जब आप एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन में थी तो क्या आप पर फ़लस्तीन का तस्वुर मुसल्लत किया गया था? मैं एक बार अपनी एक दोस्त के साथ बैठी थी। उसके वालिद हमारे आर्मी बेस पर जर्नलों में से एक थे। हम सादा सी हकीकत के बारे में बात कर रहे थे। हम बस उन्हें मुकम्मल तबाह क्यों नहीं कर देते, बस उनको मौत के घाट उतार दें। और उसका जवाब था, क्या आपको लगता है कि इसराइल जीत जाएगा? उन्होंने महसूस किया कि वो किसी ऐसी चीज के लिए लड़ रहे हैं जो सच नहीं है। अमेरिकी फौज और दुनिया भर की सबसे ज्यादा फौजों के साथ मसला ये है कि उनके पास कोई नफ्सियाती या रूहानी ताकत नहीं है। वो अगली नस्ल से खौफजदा हैं और आज की नस्ल की तरह कल को बड़ी होकर बदला लेने आएगी। एक आदमी अपने बच्चों को थैले में उठाए फिरता है, बैग में अपने बच्चों के टुकड़े, और इसका मतलब ये है कि आपको उन पर कोई नफ्सियाती ताकत नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स में क्या हो रहा है? टिकटॉक चलाएं और उन सब लोगों को, कुरान के हलकों में बैठे गैर मुस्लिमों को, इस्लाम कबूल करने वालों को देखें। ये अल्लाह की जीत है। क्या अमेरिकी फौज वाकई ताकतवर है? अमेरिकी फौज इसराइल में क्यों लड़ रही है? अमेरिकी फौजियों से क्या वादा किया जाता है? सच तो यही है कि उनके पास फौजी ताकत है, उनके पास हथियार हैं, उनके पास ट्रेनिंग और सलाहियतें हैं, तो इस लिहाज से वो ताकतवर हैं। मगर अमेरिकी और दुनिया के ज्यादातर फौज के साथ मसला ये है कि उनके पास कोई नफ्सियाती या रूहानी ताकत नहीं है। उनके पास अपनी कोई बुनियाद नहीं है। कितने ही अमेरिकी फौजी वापस आते हैं और अपने अवार्ड्स, अपने मेडल्स वापस कर देते हैं, क्योंकि उन्हें एहसास होता है कि वो नाहक मकसद के लिए लड़ रहे हैं। उन्हें कुछ समझाया जाता है, उनमें वतन से मोहब्बत का जज्बा जगाया जाता है। मगर फिर उन्हें पता चलता है कि नहीं, हमारी लड़ाई आजादी के लिए नहीं है, हम जमहूरियत के लिए नहीं लड़ रहे। दर हकीकत हम सिर्फ ताकतवर की ताकत और दौलतमंद की दौलत में इजाफे के लिए लड़ रहे हैं, सिर्फ इसीलिए कि लालच से भरपूर और इख्तिदार और इख्तियार के हामिल लोगों की दौलत, ताकत, स्टेटस सब बरकरार रहे। उनमें कोई कुव्वत नहीं, कोई अच्छाई, कोई इखलाकी बुनियाद नहीं है। फौजी के अंदर ऐसा कोई एहसास नहीं कि वो अपने अमल को सही करार दे सके। नतीजतन वो नफ्सियाती मसाइल के साथ वापस आते हैं और उनमें से बहुत से खुदकुशी कर लेते हैं, क्योंकि उनमें मासूम लोगों के कत्ल का एहसास होता है। लिहाजा ये ताकत सिर्फ अल्लाह पर ईमान रखने वालों के पास है, जिनका यकीन है कि वो ये सब अल्लाह के लिए कर रहे हैं। क्या आप समझती हैं कि इसराइल जीत जाएगा? अल्लाह हमें बता चुका है कि यहूदियों के साथ जंगें होंगी और उनमें से कुछ जंगों में हम फतह पाएंगे और कुछ में हम नाकाम होंगे। मुझे नहीं मालूम ये कौन सी जंग है, लिहाजा मैं इसका जवाब नहीं दे सकती। अमेरिका में बहुत ज्यादा एहतजाज हो रहा है। बहुत से लोग फलस्तीन की हिमायत में हैं। लोग कुरान खोल रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं और इस्लाम सीख रहे हैं, और ये एक जीत है, ये अल्लाह की जीत है। मेरा पक्का ईमान है कि गजा के वो लोग जो मुसीबत ज़दा हैं, वो जो शहीद हो चुके हैं, अगर वो इस दुनिया में वापस आना चाहेंगे तो सिर्फ इसलिए कि अल्लाह के लिए दोबारा अपनी जान दे दें। वो जहाँ भी हैं खुश हैं, उन्होंने अपनी मंजिल पा ली है। फतह का सफर शुरू हो चुका है। अमेरिका में क्या हो रहा है, यूरोप में क्या हो रहा है, दुनिया भर में क्या हो रहा है। टिकटॉक चलाएं और उन सब लोगों को, कुरान के हलकों में बैठे गैर मुस्लिमों को, इस्लाम कबूल करने वालों को देखें। दाएं बाएं हर तरफ ये है जीत। ये वो जीत नहीं जिसे मैं और आप जीत समझते हैं, मगर ये जीत है। अल्लाह ही अपनी इबादत के लिए लोगों का सीना खोल रहा है, और मेरे नजदीक ये हमें मिलने वाली एक अजीम तरीन जीत है। आप फलस्तीन में छोटे बच्चों पर भी फौजियों के इतने ज्यादा तशद्दुद पर कानूनी मुदाखलत ना होने को कैसे देखती हैं? पूरा मगरिब बड़ी हद तक इस बात पर मुत्तफिक है। आगे बढ़ो, इनको खत्म कर दो, इन सब को खत्म कर दो। अपनी सिक्योरिटी के लिए जो चाहो कर गुजरो। अमरीकी ये यकीन रखते हैं कि मिडिल ईस्ट में इसराइल का वजूद हमारी सिक्योरिटी है। यही मुसलमानों को लगाम डाल कर रखता है। गुरबाचियो ने एक बार कहा था, कौमें नहीं मरती, हो सकता है आप उन्हें खत्म करने की कोशिश करें। उसने कहा था, कौमें नहीं मरती, वो बाकी रहती हैं और याद रखी जाती हैं। तो फिर तुम बच्चों को क्यों कत्ल कर रहे हो? क्योंकि तुम ये यकीनी बनाना चाहते हो कि उन्हें बुला दिया जाए, उनसे बदला लेने वाला कोई ना रहे। मैंने तुम्हारे बाप को, तुम्हारी माँ को कत्ल किया, अब मैं तुम्हें भी मार दूंगा, क्योंकि एक दिन तुम बड़े होगे और फिर तुम पलटकर बदला लेने की कोशिश करोगे। तो वो इससे खौफजदा हैं, वो अगली नस्ल से खौफजदा हैं, जो आज की नस्ल की तरह कल को बड़ी होकर बदला लेने आएगी। ये बाकी रहने वाले हैं, उन्हें भुलाया नहीं गया है और उन्हें आइंदा भी याद रखा जाएगा। ये हमेशा
باقی رہیں گے اور اللہ کی طرف پلٹنے والے لوگ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ جذبہ وہ کبھی نہیں روک پائیں گے چاہے کتنی ہی کوشش کر لیں۔ امریکی اسرائیلی دوستی کا اصل چہرہ کیا ہے؟ اس کا ایک پہلو مکمل طور پر معاشی ہے، دوسرا سیاسی پہلو یہ ہے کہ اسرائیلی صہیونی لابی امریکہ میں بہت مضبوط ہے۔ کوئی بھی سیاسی شخص صہیونیت، اسرائیل اور یہودیوں کے خلاف کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اگر آپ نے ان کے خلاف کچھ کہا تو وہ آپ کا سیاسی کیریئر، آپ کا کاروبار سب تباہ کر دیں گے۔ وہ یقینی بناتے ہیں کہ کوئی ان کے خلاف نہ بولے۔ ان کے پاس دولت ہے، ان کے پاس میڈیا کمپین ہے، ان کے پاس ضرورت کی ہر چیز ہے، اور یہ سب بہت طویل عرصے سے ہو رہا ہے۔ میں کہوں گی کہ 100 سال سے بھی پہلے سے وہ اس پر کام کر رہے ہیں، اور یہ دوسرا لیول ہے۔ تیسرا لیول مذہبی عیسائیوں اور مذہبی یہودیوں کے لیے ہے، جو ظاہر ہے کہ مسیح کے دوبارہ آمد کا تصور ہے۔ میں اسے عیسائیوں اور یہودیوں کے درمیان دوستی نہیں بلکہ مطلبی دوستی سمجھتی ہوں، یعنی میرے نزدیک دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دوسرے کو استعمال کر رہے ہیں۔ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی پر یقین رکھتے ہیں، جیسے میں نے کہا ہیکل کو دوبارہ تعمیر کرنا ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق یہ ہیکل کہاں ہے؟ بالکل اسی جگہ جہاں مسجد اقصی ہے، یعنی مسلمان ان کے راستے کی رکاوٹ ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہودیوں کے مطابق ان کے مسیح کی آمد کے لیے، جو ان کے خیال میں ان کا مسیح ہے، جبکہ ہمارے لیے عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، انہیں ہیکل دوبارہ تعمیر کرنا ہوگا۔ لہٰذا عیسائی سوچتے ہیں کہ ہم ہیکل کی دوبارہ تعمیر میں ان کی مدد کریں گے، پھر ہم اسے تباہ کر دیں گے، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے۔ اور یہ ہم بہت مذہبی لوگوں کی بات کر رہے ہیں، اور یہودی یہ مانتے ہیں کہ ہیکل دوبارہ تعمیر ہوگا تو ان کا مسیح آ جائے گا، جو کہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے آئے گا۔ لہٰذا اس کے کئی مختلف لیولز ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اسرائیلی اور صہیونی ریاست کے قیام میں شامل نہیں تھے، جبکہ اسے قائم کرنے والے بہت سے لوگ مذہبی یہودی نہیں تھے، وہ ایتھیسٹ تھے، سیکولر تھے، وہ مذہبی ریاست کے قیام پر یقین نہیں رکھتے تھے، بلکہ وہ یہودیوں کے لیے ایک تہذیبی سرزمین چاہتے تھے، جس کے لیے انہوں نے مذہب کا سہارا لیا، انہوں نے مذہبی لوگوں کا سہارا لیا۔ وہ سمجھتے تھے کہ اس طرح وہ اپنے مسیح کی آمد کا راستہ ہموار کر سکتے ہیں، قیامت کا دن قریب لا سکتے ہیں، اور یہ عقیدہ مذہبی لوگوں کا ہے۔ مگر جو مذہبی نہیں ہے وہ ایک ایسی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں جو ان کی اصل مقدس سرزمین ہو، اور یہ پہلا مرحلہ ہے۔ پھر وہ شام، لبنان، اردن اور سعودی عرب کے علاقوں کی طرف بڑھیں گے اور انہیں اپنا حصہ بنائیں گے، اور کوئی انہیں روکنے والا نہیں ہے، کیونکہ مسلم امت اندر سے کمزور ہو چکی ہے۔ ہمیں دنیاوی زندگی سے محبت ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلے ہی اس وقت سے آگاہ کر دیا تھا جب ہم پر یوں حملہ کیا جائے گا جیسے کوئی دسترخوان پر جپٹتا ہے۔ مغرب اسلام سے خوف زدہ کیوں ہے؟ وہ جانتے ہیں کہ جب مسلمان اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، جب مسلمان اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، جب مسلمان اس دنیا کے بجائے آخرت کی زندگی کو اپنے دل میں بساتے ہیں، تو انہیں شکست دینا ممکن نہیں ہوتا۔ ایک مرتبہ میں اپنی دوست کے ساتھ بیٹھی تھی، اس کے والد ہماری فوج کے ایک جنرل تھے، میں اور وہ ایک کلاس روم میں بیٹھے تھے، اور یہ وہ وقت تھا جب ایرانیوں نے ایران میں امریکی ایمبیسی پر قبضہ کر لیا تھا، اور ہم اس سادہ سی حقیقت پر بات کر رہے تھے، آخر ہم ان پر بم پھینک کر انہیں ختم کیوں نہیں کر دیتے؟ میں اس وقت مسلمان نہیں تھی، مجھے اسلام کا علم نہیں تھا، اور اس نے کہا میں نے پچھلی رات اپنے والد سے اس پر بات کی تھی، اور انہوں نے جواب دیا تھا کہ جب امریکہ اور مغرب لوگوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو وہ انہیں تباہی سے ڈراتے ہیں، وہ انہیں موت سے ڈراتے ہیں۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ جب مسلمان اللہ کا خوف رکھتے ہیں، جب وہ آخرت کی زندگی پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت میں اس طرح جانا چاہتے ہیں کہ اللہ ان سے خوش ہو، تو وہ اللہ کے لیے جان دینے پر تیار ہوتے ہیں۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ان پر کوئی نفسیاتی طاقت حاصل نہیں ہوتی، ان میں کوئی دہشت نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہوتا، لہٰذا آپ انہیں کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اس لیے آپ کے پاس آخری حل ان کا مکمل خاتمہ ہے، جس کے لیے انہوں نے مختلف طریقے اپنائے ہیں، جن میں سے ایک طریقہ لارن بوتھ کے الفاظ میں حراستی کیمپ ہے، ایک کھلا حراستی کیمپ جسے غزہ کے اندر ایک آزاد جیل سمجھا جاتا ہے۔ وہ ہر ممکن کوشش کر چکے ہیں لیکن انہیں کامیابی نہیں مل رہی، اور اب وہ جان چکے ہیں کہ اس کا واحد حل زمین پر بسنے والے ہر ایک مسلمان کا خاتمہ ہے، جس کا آغاز ان مسلمانوں سے کیا جا رہا ہے جو ان کے مسیح کی آمد میں رکاوٹ ہیں۔ شروعات غزہ سے، فلسطین سے کی گئی ہے۔